दुश्मन वापस आ रहा है, वो भी खालिद ने वलीद उस वक्त दुश्मनों के साथ थे। वो पहाड़ का चक्कर काट कर पीछे से हमला करने के लिए आ रहा है। उमर फारूक मदीने की मस्जिद से कोई दूरबीन नहीं है, कोई आला नहीं है, फौरन पुकार कर कहते हैं या सारिया अल जबल, या सारिया अल जबल, ऐ सारिया तुम पहाड़ को रख के चलो, पहाड़ के उस तरफ आओ, दुश्मन तुम्हारा पीछा कर रहा है। उमर मस्जिद नबवी से कह रहे हैं, देख रहे हैं, और सारिया वहां से सुन भी रहे हैं उमर की आवाज को, उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला की आवाज को, और फिर वो रास्ता पकड़ते हैं। अल्लाह ताला उनको पता दे दी। किसी की समझ में आने वाली बात है। कब वो मकाम हज़रत उमर को नसीब हुआ होगा? जबकि उन्होंने दुनिया को तर्क किया, जबकि उन्होंने दुनिया को तर्क किया, जबकि ऐश और आराम को तर्क किया, जबकि अपनी खुदी को तर्क करते हुए उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला पर पूरा भरोसा किया। तब कहीं तक यह बात नसीब होती है। तो महदी मौत का एक एक अमल, महदी मौत का एक एक फरमान इस्लाम की बुनियादों से मिला हुआ है। हम गलत समझते हैं अपने आप को, या पढ़ने में हम तकलीफ महसूस करते हैं, समझ नहीं पाते, इसलिए हमको मालूम होता है कि बहुत ही मुश्किल है। महदी ने कैसे दर के दुनिया को फर्ज करार दिया। ये आसमान किसके लिए है, ये ज़मीन किसके लिए है, ये तरक्कियाँ किसके लिए हैं, ये सारी ज़मीन हमारे वास्ते है। बड़ा अच्छी बात है, आपके वास्ते है तो बड़ौदे में जाकर महाराजा के पैलेस पर कब्जा कर लो और ये कहो ये हमारे लिए है, लात मार के निकालेंगे, डॉक्यूमेंट बताएंगे, पूछेंगे कैसी है आपकी मिल्कियत है ये, तो क्या सारी ज़मीन आपकी हो गई? कह लेते ही आप ज़मीन आपकी है। अरे खबर खरीदना पड़ता है, हमारे पास खबर भी आम है, कोई पैसे नहीं लिया जाते। दूसरों के पास आप जाओगे तो गढ़ने के लिए भी ज़मीन आपको नसीब नहीं होती। 20,000 25,000 देते हैं तो आपको जगह मिलती है, और फिर भी कहते हो ये दुनिया हमारे लिए है। मैं कहता हूँ खबर भी तुम्हारे लिए नहीं है, तो फिर दुनिया कहाँ से तुम्हारे लिए हो जाती? और फिर जो भी चीज आती है तुम ये कह नहीं सकते कि मेरे लिए है, ये मेरी है। कहने वाले सब चले गए, मेरा घर, मेरा बाग, मेरा महल। मरकर देखो, फिर देखो कितने पैदा होते हैं। बीवी कहती है मेरा, बच्चा कहता है मेरा, बहन कहती है मेरा, सब कितने दावेदार पैदा होते हैं। कहाँ गया मेरा? किसी का नहीं रहा, किसी का नहीं रहता, सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला का रहता है। तो महदी मौद ने जो पैगाम दिया वो यही दिया, झगड़े होते हैं तू और मैं के जरिए, और जब तक तू और मैं का झगड़ा बाकी है उस वक्त तक फसाद बाकी रहता है। ये नफ्स का फैसला है। महदी मौद ने क्या ऊंची बात फरमाई, छोटे लफ्ज में सारी दुनिया को अमन का पैगाम दिया। लोग लंबी चौड़ी तकरीरें करते हैं मगर अमन नसीब नहीं होता। अमन नसीब होता है तो महदी मौद के 3 लफ्जों से होता है। आपने फरमाया नफ्स बाकी, फसाद बाकी। जब तक नफ्स है फसाद है, और जब नफ्स नहीं है कोई फसाद नहीं है। और हम सब नफ्स के बंदे हैं, हम सब नफ्स के बंदे हैं, इसलिए सब जगह फसाद है। कौन सा घर ऐसा है जहां फसाद नहीं? अब सब अपने भाई भाइयों में है, भाई बहनों में है, बाप बेटों में है, शौहर बीवी में है, सब अपने हैं। मैं जहां नफ्स आ जाता है फसाद पैदा हो जाता है। महदी मौद ने जो फरमाया तर्क दुनिया, उसके दूसरे लफ्ज में कहो तर्क नफ्स, खुदा को मिल जाएगा। जब तक नफ्स बाकी है आपकी दुनिया बाकी है, फसाद बाकी है, बेअमनी आपको मिलती रहेगी। महदी मौद का एक एक फरमान, मैं तो मुख्तसर तौर पर बोल रहा हूं, लेकिन महदी मौद के जितने फराइज, जिसे हम कहते हैं फराइज विलायत, लोग ये भी एतराज करते हैं सब ये तो बिदअत है। बिदअत है, क्या क्या बिदअत है भाई? बोले कि ये तर्क दुनिया बिदअत है,
میں یہ پوچھتا ہوں، خیر بس آپ اندر غور نہیں کرتے، مت کرو، صرف میں آپ سے ایک پوچھتا ہوں، رسول اللہ نے دنیا کو پکڑا تھا یا دنیا کو چھوڑا تھا؟ ہاں پکڑا تھا کبھی؟ احد جنگ بدر فتح، غنیمت ملا، رسول اللہ نے کیا لیا؟ کچھ نہیں لیا، اللہ نے غنیمت دی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں لیا۔ حنین کی جنگ میں مسلمان بہت مالدار ہو گئے، وہ پہلا موقع تھا جبکہ مسلمانوں کو عیش و عشرت کی ہر چیز نصیب ہوئی۔ سن لو میری بات، بہت سا مال غنیمت آیا ہے، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات نے خود رسول اللہ سے کہا، لوگ تو کافی مالدار ہو گئے، اتنا مال غنیمت آیا ہے کہ سب کے سب مالدار ہو گئے، مگر ہم کو کچھ نہیں ملا، ہم کو ہمارے گھروں میں کچھ نہیں آیا۔ تو اس وقت میں رسول اللہ کو اللہ نے سکھایا تھا، تو رسول اللہ کی زبان سے نکلے قرآن کی آیتیں نازل نہیں، آپ پڑھ کر دیکھیں تو آپ معلوم ہوگا۔ اے رسول اپنی بیویوں سے کہہ دو، ان کنتن تردن الدنیا وزینتہا، اے پیغمبر کی بیویوں اگر تم کو دنیا اور دنیا کی زینت چاہیے تو آؤ، میں تم کو دے کر طلاق دے دیتا ہوں۔ وَإِن كُنتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور اگر تم اللہ اس کے رسول کو چاہتے ہو تو آؤ، میں جیسا رکھنا چاہتا ہوں ویسا رکھو۔ یہ کب کی بات ہے؟ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی بات کر رہا ہوں۔ تو کیا رسول کے پاس دنیا تھی؟ اگر دنیا ہوتی تو رسول اللہ کے ازواج مطہرات جن پر ہماری مائیں قربان ہوں، وہ بھی ان کا دیکھ دیکھ کر کہے کہ ان کے پاس تو وہ ہے، ہمارے پاس کچھ نہیں۔ مہدی موعود علیہ السلام نے دنیا کے سامنے کس کا نقشہ پیش کیا؟ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا، جس کو میں ترک دنیا کے نام سے یاد کرتا ہوں۔ یا کوئی عالم، چیلنج ہے میرا، کوئی عالم یہ ثابت کرے کہ رسول اللہ نے کبھی دنیا کو چاہا؟ مانگنا تو بڑی بات ہوئی، آئی دنیا تو رسول اللہ نے ٹوکر ماری، کہا دنیا کا، لوگوں کو کہا دنیا تمہارے لیے ہے، میرے لیے دنیا نہیں ہے، میرے لیے اللہ کافی ہے۔ تو مہدویت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح سیرت کو پیش کیا، جیسا کہ رسول اللہ نے فرمایا تھا، یخفو اثری، میرے نقش قدم پر چلے گا۔ تو کوئی بتائے محفل میں سے جو سننے والا ہے یا باہر سننے والا ہے، کوئی سامنے آ کر بتائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا نمونہ کیا تھا۔ وہ پیغمبر جس کی فتوحات بہت لمبی دور تک ہوتے ہوئے چلے گئے، مگر رسول اللہ کی زندگی میں کوئی فرق پیدا نہیں ہوا۔ آپ نے کبھی اچھا کپڑا استعمال نہیں کیا، فرمایا مرتے انتقال کے وقت میں، وصال کے وقت میں بھی کپڑوں کو میرے دھو دو اور انہی کپڑوں میں مجھے دفن کر دو، اس لیے کہ نیا کپڑا زندے کے لیے اچھا معلوم ہوتا ہے، ہمارے لیے اچھا نہیں معلوم ہوتا۔ تو دو جوڑے رکھنا بھی رسول نے پسند نہیں کیا۔ مہدی موعود علیہ السلام نے وہی تعلیم دی۔ تو یہ ترک دنیا کی تعلیم ہے یا نہیں ہے؟ مہدی موعود رسول اللہ نے اپنی زبان سے یہ لفظ استعمال نہیں کیا، لیکن عمل پورا بتا رہا تھا کہ مہدی موعود نے ترک دنیا پر عمل کیا۔ ورنہ بتاؤ کوئی بھی، ابو بکر صدیق نے کیا کیا، عمر فاروق نے کیا کیا؟ جو معمولی کپڑے جو پیبند لگے ہوئے تھے پہنے ہوئے، ابو بکر نے خلافت کا کام انجام نہیں دیا، عمر فاروق نے نہیں دیا۔ یہ کس کی تعلیم کا اثر تھا؟ رسول کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کا اثر تھا۔ اس لیے یہ دنیا کیا ہے؟ دنیا سب فانی چیز ہے۔ دنیا کے معنی اچھا کھانا۔ میں یہ پوچھتا ہوں، لذت کتنی دیر کی چیز ہے؟ بریانی اعلیٰ درجے کی، گھی ڈال کر پکاؤ اور چکن بناؤ اعلیٰ درجے کا، مزہ ہے تو کتنی دیر کا؟ زبان پر رکھا، مزہ آیا اور حلق میں چلا گیا، پھر مزہ ختم ہو گیا۔ کھا بھی لیا 5 گھنٹے پیٹ میں، اس چھٹے گھنٹے میں وہ بھی کیسا؟
غذا بتاتی ہے، اے دنیا کے طرفدارو خوشنما گھی ڈال کر کھاؤ، جتنا مزہ آئے گا وہ جب تمہارا پاخانہ ہوگا اتنا ہی بدبودار ہوگا۔ 6 گھنٹے میں یہ حالت، انسان اشرف المخلوقات پیٹ بھر کر کھاتا ہے، اشرف المخلوقات کے پیٹ میں چیز جاتی ہے، اور 6 گھنٹے کے بعد وہ چیز کیا ہوتی ہے معلوم یہ ہوا، غلط مت سمجھو، بری جگہ چیز جاتی ہے تو برا اثر دکھاتی ہے۔ آپ دنیا کو برا بولتے ہو مگر میں کہتا ہوں ہم سے برا کوئی بھی نہیں۔ ہم نہائے جمعہ کی نماز کے لیے، 1 بجے نہاؤ آپ، اچھے 2-3 اچھے صابن سے خوشبو، اس کے بعد عطر لگاؤ، کپڑے پہنو، نماز کو جاؤ، ایک فاصلہ چلتے ہوئے آدھا میل کا، اور جا کر نماز پڑھو۔ اس کے بعد بازو والا خود بولے گا کیا ہے بھائی، میرا پسینے کی بدبو آ رہی ہے۔ یہ پسینہ کہاں سے آیا؟ باہر سے آیا؟ تم تو نہا کر گئے تھے، پسینہ کہاں سے نکلا؟ تمہارے بدن میں سے نکلا۔ لوگوں کو بدبو دینے والے تمہارے جسم کی ہوا خارج ہوئی، لوگ ناک پکڑ لیتے ہیں، کہاں سے آیا؟ تمہارے پاس سے آئی۔ تم نے تو غلط کام نہیں کیا، تم نے تو بدبو کی کوئی چیز نہیں کھائی۔ ہاں، سیب کو سونگا بڑا خوشبودار تھا، آپ نے کھایا تھا، مگر لوگ تمہارا بازو بیٹھنے کے لیے تیار نہیں۔ تم سے بدتر اور کوئی چیز ہے؟ اسلام نے تعلیم دی، مہدویت نے تعلیم دی ہم کو کہ تم بھی خود پیدا کر سکتے ہو۔ عشق نبی، عشق خدا پیدا کر کے دیکھو۔ ارے وہ عشق پیدا کرو، تمہاری خوشبو پر فرشتے پریشان ہو کر آ جائیں گے، صحبت میں تمہاری اختیار کریں گے۔ صحابہ کرام کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے ساتھ کیا فرشتے آتے نہیں تھے؟ جبرائیل جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے کیا حالت میں آتے ہیں؟ جبرائیل کیا تھے؟ جب وہ آتے ہوں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشبو سے خود وہ اپنے آپ کو معطر کر لیتے تھے۔ فرشتوں کا کیا مقام ہے؟ جب فرشتے آتے ہیں تو کہتے ہیں فرشتے آتے ہیں تو حضرت عثمان غنی کے تعلق سے رسول اللہ فرماتے ہیں یہ اتنے با حیا ہیں کہ فرشتے بھی آتے ہیں تو ان سے حیا پکڑتے ہیں، ان سے حیا پکڑتے ہیں۔ تو معلوم یہ ہوا آدمی ہے اپنے آپ کو اشرف المخلوقات کہہ لیتا ہے، مگر صحیح ہے اشرف المخلوقات اسی لیے ہے کہ وہ اپنی آنکھ سے خدا کو دیکھ سکتا ہے، اس کے سوا اور کوئی چیز نہیں دیکھتی، کوئی چیز نہیں دیکھتی۔ ہم فرق کرتے ہیں دیکھ کر۔ اگر ہم بیٹھے ہوئے ہیں، صدر ہندوستان کا صدر آ جاتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ سمجھتے ہیں کہ بھئی انڈیا کا پریزیڈنٹ آیا ہوا ہے، جگہ دیتے ہیں، بلاتے ہیں، بٹھاتے ہیں، سب کرتے ہیں، اس لیے کہ ہم کو تمیز ہے۔ اور اگر یہاں کوئی بھینس چر رہی ہے اور ہندوستان کا صدر آ گیا تو بھینس کیا کرے گی؟ یوں بھی دیکھے گی، پھر اپنا چرنے میں لگی، کون آیا نہیں معلوم، کیا ہوتا نہیں معلوم۔ تو اشرف المخلوقات ہے صرف ایک ہی وجہ سے کہ تمہارے پاس دیدار ہے، تمہارے پاس احساس ہے۔ اگر دیدار نہ ہو تو کچھ بھی نہیں ہے، اور تمہارے سوا کسی میں یہ باتیں نہیں ہے، احساس نہیں ہے۔ تو حضرت مہدی موعود نے جو دیدار کی تعلیم دی، یہی فرمایا کہ تمہارے میں دوسروں میں جو فرق ہے وہ فرق یہ ہے کہ تم خدا کو دیکھ سکتے ہو اور دوسرے کوئی مخلوق خدا کو نہیں دیکھتی۔ اب لوگ انکار کرتے ہیں، میں سمجھتا ہوں انکار کرتے ہیں تو تم جانور بننا چاہتے ہو۔ انسان بنو اور ایمان والے بنو، انسان بنو احسان والے بنو، اور عبادت کرو تو وہ عبادت کرو کہ جس پر فرشتے بھی ناز کرتے ہیں۔ فرشتے بلانے کے لیے آئے اور چلو جنت میں، تو لوگ کہیں گے، کہنے والے کہتے ہیں ہم کو تمہاری ضرورت نہیں، ہم نے جس کی عبادت کی اس کے پاس ہم جائیں گے۔ وہ تمنا کریں گے، جنت تمہاری تمنا کرے گی۔ اور یہ بھی یاد رکھو، یہ جملہ لے کے جاؤ میرے پاس سے، جب میں کہتا ہوں کہ انسان اشرف المخلوقات ہے
जन्नत मखलूक है या नहीं है? जन्नत अल्लाह की मखलूक, इंसान अशरफुल मखलूकात। जब तुम अशरफ हैं तो तुमको तमन्ना किसकी करनी चाहिए? अफजल की, कम से कम की नहीं। तुमको तमन्ना अपने से ऊंचे की करना चाहिए। अब भला बताओ इंसान से ऊंचा कौन है? अल्लाह तबारक व तआला है। और अगर तुम अपने मकाम को भूल कर जन्नत की तमन्ना करते हो तो तुम अपने मकाम को भूले हो। दोज़ख से डरते हो तो तुम अपने मकाम को भूले हो। दोज़ख भी एक मखलूक है, दोज़ख भी एक मखलूक है। तुम उससे डरते हो या उसको चाहिए कि तुमसे डरे? क्या होना चाहिए? दोज़ख को चाहिए हमसे डरे। क्यों? दोज़ख ये कहती है, ऐ अल्लाह सबको भेज, किसी मोमिन को मत भेज, क्योंकि मोमिन कदम रख देगा तो मैं पानी पानी हो जाऊंगी। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए नमरूद की भड़काई हुई आग पानी पानी हो गई, गुलजार बन गई, तो अब मैं समझता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला के पास जो बंदा मकबूल हो जाता है उसको करीब लाया जाएगा दोज़ख के, तो दोज़ख तरसती रहेगी कि सबको भेज, ये मोमिन को मत भेज, इसका कदम रखा जाएगा तो मैं पानी पानी हो जाऊंगी। वो जन्नत बन जाती है। तो मकाम पैदा करो। मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम ने इंसान को उसका सही मकाम बताया। जो मुसलमान हो गए थे उनको सही मकाम बताया, और वो मकाम बताया कि युहिब्बुहुम, वो बनो कि अल्लाह तुमको चाहे। और जब अल्लाह तुमको चाहे और अल्लाह तुम्हारा हो गया तो सारी दुनिया तुम्हारी हो जाती है। सुल्तान महमूद ने ऐलान कर दिया कि मैं कल परसों मेरे महल को मैं आज़ाद कर देता हूँ, छोड़ देता हूँ। जिसको जो चीज़ चाहे वो आकर मेरे महल से उठाकर ले जाए, कोई रुकावट नहीं है। पहले आकर देख लो। रियाए में से लोग आते गए, देखते गए, निशानदही कर दी, हाँ ये टेबल मैं लूँगा, ये अंगूठी मैं लूँगा, ये मेज़ मेरी, ये पानदान मेरा, आईना मेरा। हर चीज़ की तरफ लोगों ने नज़र कर दी और अपने अपने तौर पर जहनों में मुशख्खस कर लिया कि जब दरवाजे खुलेंगे परसों हम जाएंगे और अपनी अपनी चीज़ लेंगे। सब मखलूक गई और हर चीज़ पर कब्जा कर लिया, ले लिए। महमूद का जो गुलाम था अयाज, वो बादशाह के पास जाकर खड़े हो गए हाथ बांधकर। कोई सी चीज़ को उसने हाथ नहीं लगाई, हालांकि प्यारा गुलाम, महबूब गुलाम, किसी चीज़ को हाथ नहीं लगाई। महमूद ने सबको देखा, अयाज को भी देखा, पूछा अयाज तुझे कोई चीज़ मेरी पसंद नहीं आई? सब चीज़ें लिए लेकिन तूने एक चीज़ को भी हाथ नहीं लगाया। उसने कहा ये चीज़ों को इन्होंने पसंद किया, मैंने आपको पसंद किया। क्यों? इसलिए कि आप मेरे हो गए तो सब चीज़ें मेरी हो जाएंगी। इनको फ़कत चीज़ मिली। तो मेहदी मौऊद ने हमको तालीम दी, क्या ये दुनिया की चीज़ों की तरफदार हो? चीज़ों के मालिक को पकड़ लो तो हर चीज़ तुम्हारी हो जाएगी। इसी को दीदार के नाम से याद करते हैं। उसको पकड़ो जिसके पास सब है। लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ज़ इंदहू मकालिदुस समावाति वल अर्ज़। अल्लाह के पास आसमान और ज़मीन की चाबियां सब उसके पास हैं। तो चाबी को पकड़ते हो या चाबी वाले को पकड़ते हो? जब चाबी वाले को पकड़ लोगे तो सब कुछ तुमको नसीब हो जाएगा, तुम्हारा दिल गनी होगा। मैं ये क्या भिखारी बनकर फिरते हो, और भिखारी बनकर लेने के बाद भी वो चीज़ तुम्हारे हाथ में रहने वाली नहीं है। इस वास्ते हज़रत मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम के कौम के ताल्लुक़ से अल्लाह ने फरमाया फसौफ़ यातिल्लाहु बिक़ौम, अल्लाह तबारक व तआला कौम को लाएगा युहिब्बुहुम, अल्लाह उस कौम से मोहब्बत करेगा और पलट कर यह कौम अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत करेगी। खुदा से मैं दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला, टाइम हो गया नहीं,
पैदा हुआ। अल्लाह से मैं दुआ करता हूँ कि बार ताला हम सबको सही माना में इंसान और सही माना में मुसलमान और सही माना में महदवी बनाए और महदी मौद की तस्दीक की दौलत हमारे हाथ में आई है। अल्लाह तबारक व तआला से मैं दुआ करता हूँ कि हम सबको, मर्दों को, औरतों को, अल्लाह उन हज़रत की तालीमात पर साबित क़दमी के साथ ज़िंदगी बसर करने और उनको अपनाने की अल्लाह ही हमको तौफ़ीक़ अता फरमाए। दुनिया की मोहब्बत को हमारे दिल से निकाले। दुनिया रखो अगर मिलती है तो, पर दुनिया की मोहब्बत मत रखो। घर में दुनिया रखो, दिल में दुनिया मत रखो। तो फिर ऐसी सूरत में वो दुनिया भी जो घर में है वो तुमको उससे मोहब्बत नहीं होगी। अल्लाह की मोहब्बत को दिल में रखो, रसूल की मोहब्बत को दिल में रखो, मेहदी की मोहब्बत को दिल में रखो। उसके बाद जो चीज़ मिलने वाली है वो खुदा ताला का दीदार है। वाखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाह।